अस्सलाम वालेकुम टाटो बच्चों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 4th प्राइमरी सब्जेक्ट उर्दू। टॉपिक गांधी जी। डेट 2/6/2020। चूँकि रात तक पोर्मुत गांधी जी मुतलिक अड़न पोर अस रात सबक तह वो अतमत कि मतलब तहरीक चलान यह तो ज़बरदस्त मुश्किलात आए अमस, मगर अम कर हर न हिम्मत कह रोद यह तहरीक बराबर चलान तो अम तहरीक चलान सम लूकन मतलब लूकन तुर फिक्री यह लूकन मतलब बेहतरी खतर करान यह अम जदोजहद खतर करान यह चूँकि अम गो यह मशहूर अम बढ़िया लूकन मज मतलब अम सुन जज्बह तो लूक लग अमस ज़बरदस्त पे साथ दिन गो आए चूँकि गोड़ आए अमस मुश्किलात लूक साथ दिवान कह अम पे युथ बासो कि यह सान फायदे खतर करान कि अमो लूको दित अमस पे ज़बरदस्त साथ। अम पे ब्रोकन परो आज जनूबी अफ्रीका से वापस पर गांधी जी हिंदुस्तान की सियासत में सरगर्म हुए। चूँकि जनूबी अफ्रीका पे वापस आव तो पोर रात अत वापस आव अत कर यह हिंदुस्तान मतलब यह सियासत अत मज गो यह सरगर्म अम न्यू अत मज हिस्स अमस रोज अमिच मतलब यह जज्ब मतलब इंटरेस्ट रोज अमस ज्यादा अमस रोज अमुक शौक ज्यादा यह रोज अत ज्यादा वाबस्त। उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी की तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। चूँकि यह मतलब अम तुज तहरीक अमन अंग्रेज़न खिलाफ अम न्यू अत मतलब बढ़ चढ़ कर हिस्सा बड़ मतलब हिम्मत सान अत मज हिस्स बड़ शौक सान अत मज हिस्स अमस बड़ मतलब लूकन बोड़ जज्बा यह थोत न्यू अम अत मज हिस्स। 1942 में हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक शुरू की। 1942 मज कर अम तहरीक शुरू यथ तहरीकस नाव थो अम हिंदुस्तान छोड़ दो। अत तहरीकस थो अम नाव हिंदुस्तान छोड़ दो तो पत कर अम तहरीक शुरू। अवाम ने आज़ादी के नहरे में उनके साथ आवाज़ मिला दी। चूँकि अवाम यम लूक अमो कर अमो रलो अमस क्या अथ अमो कर अमो दित अमस साथ अमो दित अमस नहर तो अमो रलो पन आवाज़ अमस अमो दित पन साथ अमस अम रोद अमस मतलब साथ दिवान अम रोद अमस पकान। बिला आखिर 1947 में हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। आखिरकार ये वारिया मेहनत कर ये लूको त साथ दुत लूकन मतलब बढ़िया जज्ब तो साथ रोद अमस दिवान तो अत मज कर बिला आखिर कर हिंदुस्तान मतलब आज़ाद करनस मतलब बड़ कामयाबी हासिल तो सह गो हिंदुस्तान आज़ाद 1947 मज। 1942 मज कर तहरीक शुरू। 1947 मज गो हिंदुस्तान आज़ाद। गांधी जी ने सादा जिंदगी बसर की। चूँकि अजीम रहनुमा गांधी जी यह पन जिंदगी कर साद पे बसर अम मतलब यह पन जिंदगी मतलब सिद्ध सिंपल तो साद आयस मज बसर करान। वो बहुत बड़े इंसान दोस्त लीडर थे। सह बोड़ रहनुमा इंसान दोस्त लीडर वो फिरका परस्ती के नासूर के खिलाफ थे। उस फिरका परस्ती मतलब अकिस जिद अत खिलाफ ज़बरदस्त अमस मतलब अमस बर्दाश्त गसान कह कि अत खिलाफ ज़बरदस्त आवाज़ तुलान। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हैं भाई भाई अम सुन नार यम हिंदू यम मुस्लिम यम सिख या ईसाई हम पान वन भाई भाई। उनकी खास तालीम थी यह अम सज खास तालीम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हैं भाई भाई उनकी खास तालीम है। अम सज खास तालीम यह कि यम मुसलमान यम हिंदू यम सिख यम ईसाई हम सारी पान वन भाई भाई। यह अम सज खास तालीम अत पे ज़बरदस्त जोर दिवान। उन्होंने रवादारी और भाईचारे को कायम रखना सिखाया। अम हो अस पज पान वन थवन भाईचारा अस पज पान वन थवन अक सज हमदर्दी अस पज पान वन थवन अक मोहब्बत यह हेचनावान अस। गांधी जी रंग व नस्ल जात पात और भेदभाव के सख्त मुखालिफ थे।
چونکہ یہ سا ونان مطلب ہوسہ گو مطلب ہوسہ کرہنس رنگس مز یا یہ سا پرن ات خلاف ہسا یا ذات پات ہسا ونان یہ سا اخ ذات یہ سا بیاکھ ذات یا بید باوس خلاف یہ سخت مخالف. ان کا ماننا تھا ون کہ اگر گاؤں خوشحال ہوں گے اگر ہسا مطلب پرت کھانا گام یا سون گام پرت جائے خوشحال روز تو ملک بھی خوشحال ہوگا. یل ہسا پرت کھانا گام خوشحال روز یل ہسا پرت کھانا جائے خوشحال روز یل ہسا پرت کھانا بستی خوشحال آس تیل ہسا آس سون ملک تہ خوشحال. اس لیے انہوں نے گاؤں اور ملک کی ترقی کے لیے گھریلو دستکاریوں پر زور دیا. چونکہ یہ پرت سات مطلب گھریلو کام گھریلو دستکاری ان پہ زور زبردست زور دان یہ. چونکہ اس سہ چرخہ مطلب کوشش پہ ونان سہ یندر کتان برہمس زمانس مز زیادہ تر سہ مطلب گھروں مز تم پلو بناوان تم ژادر بناوان تو یہ سا ان کامن پہ دان زبردست قالین بناوان یا مطلب شال بافی بناوان یا مطلب یہ سا گھروں مز تم شال تہ بناوان تو امن مز یہ زبردست زور دان. اگر ہسا کھانا گھر پنس گھرس مز مطلب شال بناوان یا پنس گھرس مز قالین بناوان یا پنس گھرس مز تم کملہ بناوان یا تم ہینڈلوم تم کارخان پنو گھروں مز چلاوان تو ات پہ یہ زبردست زور دان. چونکہ ام سی ہسا سون مطلب مالی حالات یہ بہتر بنان کہ سون انکم بڑھان اس فائدہ یوان اس لیے ہسا ات پہ زبردست زور دان. اس لیے انہوں نے گاؤں اور ملک کی ترقی کے لیے گھریلو دستکاریوں پر زور دیا. توہ دیت ام گھریلو کامن پہ زبردست زور. چرخے کو انہوں نے بڑا رواج دیا. وہ خود بھی چرخے پر سود کاتے تھے. چونکہ تھی پتہ تھی بوزمت اس ہسا یہ عظیم رہنما مرحوم گاندھی جی یہ سا پان تس مطلب تم گھروں مز سہ یندر آسان ات ونان چرخے سہ یندر مطلب تر پہ مطلب یہ تم ژادر بناوان یہ پان کتان یہ پان مطلب ات مز پان یہ زبردست مطلب شوق سان مطلب ژادر بناوان یہ مطلب امی کن یہ پتہ لوکن پہ مطلب زبردست زور دان تھی کرو سا یہ کام چونکہ اس ہسا ام سی فائدہ. چونکہ اس یہ سا گھریلو کامن مز مطلب زور مطلب ام خاطر کہ تھی اگر ہسا تہذ مطلب یہ مطلب مالی انکم تہذ گھر یہ سا کر ام سی ترقی اس تہذ مطلب گاؤں یہ سا کر ترقی اس سون ملک یل ہسا گاموں مز مطلب کام گھن تو اس ہسا کرو ترقی. 30 جنوری 1948 میں نتھورام گوڈے سے نے گاندھی جی کو اس وقت گولی مار دی جب وہ عبادت کرنے کی تیاری کر رہے تھے. دپان چونکہ بدنصیبی 30 جنوری 1948 نتھورام گوڈ سے گاندھی جی کو اس وقت گولی مار دی جب وہ عبادت کرنے کی تیاری کر رہے تھے. دپان 30 جنوری 1948 نتھورام اخ نفر یم گاندھی جی پہ گول چلو تم سات سہ عبادت کرنے تیاری کران. اس طرح ہمارا ملک ایک بڑے رہنما سے محروم ہو گیا. چونکہ ام سات ہسا گو یہ سون یہ ملک یہ ہسا گو عظیم رہنما نش ہسا گو یہ محروم تو یہ ہسا گو مطلب یہ سا یہ دنیا ہسا گو ام ست مطلب یہ سا ام سند زندگی یہ سا گئی امہِ جائے مطلب ختم تو ام پتہ ہسا گئی امس یہ سا یہ مرحوم یہ سا گو دنیا نش ہسا گو یہ چونکہ اس ہسا رو یہ عظیم اخ رہنما تو اس ہسا یم ہسا ہندوستان خاطر واریاہ کینٛہہ کریو تو چونکہ اس ووت آز یہ سبق یتی اند تو انشاء اللہ پگہ پرو نو سبق تو باقی وسلام.